नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तवज्जो फरमाएँ, आज के बाब में सफ़र के मसाइल बयान हुए हैं, तो भाई थोड़ी सी मुख्तसर सी बात आपको अर्ज़ करूँगा। चूँकि मसाइल बहुत ज़्यादा हैं तो इख्तिसार के साथ चंद बातें ज़रूरी और अहम बातें आपको अर्ज़ करूँगा जो हमें रोज़ और बहुत ज़्यादा पेश आती हैं। एक बात तो ये याद रखें कि जो बंदा मुसाफिर होता है ना, मुसाफिर के अहकामात क्या हैं। फिर आपने सुना होगा कि इंसान के वतन होते हैं, वतन असली होता है, वतन इकामत होता है, वतन सुकूनत होता है। वतन असली किसको कहते हैं? चूँकि ये मसाइल के अंदर आता रहता है। वतन असली किसको कहते हैं? तीन तरह के वतनों को वतन असली कहते हैं। तीन तरह के वतनों को वतन असली कहते हैं। एक वो वतन कि जिसके अंदर बंदा पैदा हुआ हो, जहाँ पर जाए पैदाइश हो, उसको वतन असली कहते हैं। दूसरा वो जहाँ पर उसके बीवी बच्चे रहते हों, जहाँ पर बंदे के बीवी बच्चे रहते हों, उसको भी वतन असली कहते हैं। इसी तरह जब बंदा कहीं पर पक्का इरादा कर ले कि मैंने ज़िंदगी यहीं पर गुजारनी है, तो वो भी वतन असली बन जाता है। और दूसरा होता है वतन इकामत। वतन इकामत उसको कहते हैं कि एक बंदा कहीं पर कोई काम काज कर रहा है, कोई नौकरी कर रहा है, कोई ऐसा कर रहा है, यानी उसका वहाँ पर रहने का पक्का इरादा नहीं है, तो उसको वतन इकामत कहते हैं। और एक होता है वतन सुकूनत। वतन सुकूनत उसको कहते हैं कि एक बंदा सफ़र के अंदर है, किसी जगह पर ठहर गया, 1 दिन 2 दिन 4 दिन, वो वतन सुकूनत होता है। हाँ, जब बंदा ठहर गया, मुसाफिर भी होता है वो बंदा, जहाँ पर उसका रहने का इरादा नहीं होता, उसको वतन सुकूनत कहते हैं। अब भाई जो बंदा मुसाफिर होता है, मुसाफिर के मसाइल हैं। बंदा मुसाफिर कब बनता है? बंदा मुसाफिर कब बनता है? सफ़र के अहकामात उस पर कब आते हैं? देखें, वैसे तो जो यानी उसूल है, उसूल तो ये है कि जब 3 दिनों की मुसाफत बंदा करे ना, तो उसको कहते हैं बंदा मुसाफिर हो गया है। 3 दिन और 3 रात की मुसाफत अगर दूर तक उसने जाना हो, और इसके अंदर मुसाफत कैसी, जैसे पैदल बंदा चलने वाला हो या ऊँट पर जाने वाला हो, शाहसवार घोड़े पर, बाइक पर, गाड़ी पर, ऐसे नहीं। जो बंदा पैदल जाता है या ऊँट पर जाता है, इतनी उसकी उलमा ने लिखी है मिक़दार के ये बंदा 48 मील अगर ये बंदा सफ़र पर जाए, और इसी तरह अगर किलोमीटर है तो वो 78 किलोमीटर, तकरीबन 78 किलोमीटर के करीब है। अगर बंदे का इतना इरादा है अपने शहर से बाहर जाने का, तो वो बंदा मुसाफिर बन जाता है। वो बंदा क्या बन जाता है? मुसाफिर बन जाता है। अब इस पर मुसाफिर के अहकामात आते हैं। यानी अगर ये बंदा रोज़ा ना रखना चाहे, इसको इजाज़त है। नमाज इसकी सलात कसर हो जाएगी, नमाज सफराना नमाज पढ़ेगा, अब ये सलात कसर पढ़ेगा। और कसर नमाज 3 नमाजें ना, वो 4 रकतों के बजाय 2 रकतें हो जाती हैं। कौन कौन सी? ज़ोहर, असर और इशा। ज़ोहर, असर और इशा। मगरिब भी पूरी पढ़नी है और इशा के साथ वितर भी पढ़ने हैं। और सुबह की नमाज 2 रकत ही है। बात वो तो 2 है ना, 2 से कम तो नहीं हो सकती ना। और इसके अलावा भाई सुन्नत ना पढ़ने की इजाज़त है कि बंदा सुन्नत भी ना पढ़े तो इसको इजाज़त है। और फ़र्ज़ जो है ना वो 2 हो जाएंगे। बल्कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक मरतबा नमाज़ पढ़ाई, तो 2 रकात नमाज़ पढ़ाई। उसके बाद वो चले गए। जब देखा तो लोग पीछे खड़े नमाज़ पढ़ रहे हैं। पूछा ये क्या पढ़ रहे हैं? कहा ये सुन्नतें पढ़ रहे हैं। फरमाया कि भाई फिर अल्लाह ने कसर क्यों की? अगर ये सुन्नतें पढ़ रहे हैं तो पढ़ सकते हैं भैया, गुनाह नहीं है। लेकिन उन्होंने फरमाया कि अल्लाह ने कसर क्यों की है? जामे तिरमिज़ी की रिवायत है। इन्होंने अल्लाह ने कसर क्यों की है? अगर सुन्नतें भी पढ़नी थी तो। वो बात समझ आ रही है कि नहीं? तो बहरहाल सुन्नतों की आपको इजाज़त है। फिर मुद्दत सफ़र, एक बंदा कहीं पर सफ़र पर गया, तो वो कितना ठहरने का उसका इरादा हो तो वो मुकीम बन जाता है, या कितना उसका ठहरने का इरादा हो तो वो मुसाफिर ही रहता है। अगर उस बंदे का इरादा 15 दिन या 15 दिन से ज़्यादा ठहरने का है उस जगह पर, तो वो बंदा मुकीम बन जाता है। अब पूरी नमाज पढ़ेगा, मुकीम वाले अहकामात आ जाएंगे। और अगर इस बंदे का इरादा 15 दिन से कम का है, तो ये बंदा मुसाफिर ही रहेगा। ठीक है जी, मुसाफिर ही रहेगा। और नमाज कसर पढ़ेगा ये। अच्छा, ये जब हम तबलीगी जमात के साथ जाते हैं ना, तो उस वक्त मसला होता है। मसलन एक बंदा गया, बाज़ ने अगर पक्का रायवेंट के अंदर ही ठहरा है, वो मुकीम है तो ठीक है, वो मुकीम होगा। जब उसके इर्द गिर्द लाहौर शहर में जाएगा तो वो मुकीम ही रहेगा।
لیکن ایک بندہ یہاں سے گیا 2 دن وہاں پر رہا، پھر آگے جماعت کے ساتھ چلا گیا، اور کسی ایک شہر میں نا 15 دن سے کم کی تشکیل ہوئی ہے، تو یہ بندہ وہاں پر مسافر رہے گا، یہ بندہ وہاں پر کیا رہے گا؟ لیکن اگر ایک ہی شہر میں 15 دن یا 15 دن سے زیادہ کی اس کی تشکیل ہو گئی ہے، جس طرح ہوتی ہے بہت دفعہ، ٹھیک ہے، 20 دن کی تشکیل ہو جاتی ہے ایک طرف، ایک ہی شہر کے اندر، قصبے گاؤں نہ ہو، شہر ہو، تو اگر ایک ہی شہر کے اندر ایسے ہو جائے تو وہ بندہ بھی مقیم ہو جاتا ہے 15 دن یا 15 دن سے زیادہ کا جب اس کا ارادہ ہو وہاں پر ٹھہرنے کا، چاہے مساجد الگ الگ ہوں، جس طرح اس محلے کے اندر اگر 4 مسجدیں ہیں تو اس مسجد میں بھی، دوسری میں بھی، تیسری میں بھی، تو یہاں پر یہ بندہ مقیم ہی رہے گا، ٹھیک ہے۔ لیکن بعض دفعہ دیہات ہوتے ہیں، ایک دیہات میں ٹھہرے، ایک دیہات الگ ہے بالکل، دوسرا بالکل الگ ہے، تو اب دیہاتوں کا مسئلہ یہ ہے کہ جب وہ دیہات اس طرح کے ہوں تو پھر وہ بندہ مسافر رہے گا، ایک دیہات کے اندر 5 دن گزارے، دوسرے میں 3 دن گزارے، ایسے اگر رہا تو۔ اچھا، دوسرا جو اہم مسئلہ ہے ہمیں جو پیش آتا رہتا ہے، گاڑی میں نماز پڑھنا۔ گاڑی میں سفر کے مسائل میں سے یہ بھی ہے نا، گاڑی میں نماز پڑھنا۔ بھائی دیکھیں، نفل نماز آپ کسی گاڑی میں کسی سواری پر پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی گاڑی میں کسی بھی سواری پر پڑھ سکتے ہیں، اور بیٹھ کے بھی پڑھ سکتے ہیں، بیٹھ کے بھی، کیونکہ نوافل کے اندر قیام فرض نہیں ہے، نوافل کے اندر قیام فرض، ہاں جی، نوافل کے اندر قیام فرض نہیں ہے، اگر بندہ بیٹھ کر پڑھے گا ثواب کم ہو جاتا ہے، لیکن پڑھنے کی اجازت ہے، نوافل سواری پر بھی پڑھ سکتے ہیں آپ۔ ہاں، وہاں پر یہ ہے کہ جہاں پر ممکن ہو قبلہ رخ ہونا اور قبلہ رخ ہی رہنا تو وہ بندہ قبلہ رخ ہی رہے، ٹھیک ہے جی۔ جب اپنے شہر سے باہر نکل جائے تو وہ بندہ نماز پڑھ سکتے ہیں، نوافل نماز۔ لیکن بات آ جاتی ہے فرض پر کہ فرض نماز ہم گاڑی میں کیسے پڑھیں گے۔ اگر بڑی گاڑی ہے، بڑی سواری ہے، جیسے ہوائی جہاز ہے، ٹرین ہے، کشتی ہے، ہاں جی، اس طرح کی بڑی سواری ہے، اس کے اندر تو بندہ قیام بھی کرے گا اور ہر بات کی رعایت رکھ کے وہاں پر نماز پڑھے گا اور بندہ پڑھ سکتا ہے۔ جو بندہ قیام پر قادر ہے وہ بندہ کیا کرے گا؟ قیام کے ساتھ اور قبلہ رخ ہو کر یہ ساری شرائط کے ساتھ وہ بندہ نماز پڑھے گا۔ رہ جاتی ہے چھوٹی سواریوں کی، جس طرح موٹر سائیکل ہے، گاڑی ہے، ہاں جی، بس ہے، کار ہے، اس طرح کی گاڑیاں رہ جاتی ہیں۔ اچھا، ان کے اندر بھی نا بعض لوگ جیسے سیٹ پر بیٹھے ہیں تو ادھر ہی نماز پڑھ لی، فرض نماز نہیں ہوتی بھائی، فرض نماز کے لیے قیام فرض ہے، استقبال قبلہ فرض ہے، ہاں، رکوع اور سجدہ کرنا فرض ہے۔ یہ بندہ نہ رکوع سجدہ کر سکتا ہے، نہ ہی یہ بندہ قیام کر سکتا ہے، نہ ہی یہ بندہ قبلہ رخ ہو سکتا ہے، جو عام طور پہ ممکن نہیں ہے کہ بھئی قبلہ رخ ہی وہ بندہ بیٹھا ہو، ٹھیک ہے جی۔ تو اس ایسی صورت میں فرض نماز نہیں ہوتی۔ کیا کرنا چاہیے؟ گاڑی کو روکیں اور جا کر فرض نماز ادا کریں۔ اگر ممکن نہیں ہے، گاڑی کے اندر پڑھنا چاہتے ہیں تو قبلہ رخ ہو کر کھڑے ہو کر پڑھیں۔ ہاں، یہ ہو سکتا ہے کہ آپ پکڑ لیں ڈنڈے کو، آپ کھڑے، مثلا بس ہے نا، ہلتی ہے، گاڑی ہلتی ہے، تو آپ کو ہاتھ باندھنا فرض نہیں ہے، ہاتھ باندھنا سنت ہے، اور ضرورت کے تحت آپ ٹیک لگا کے پڑھنا یا ہاتھ سے کسی چیز کو پکڑ کے آپ نماز پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی، اس طریقے سے نماز پڑھیں۔ اور اگر خدا نخواستہ گاڑی سے اترنا بھی ممکن نہیں ہے، ایک بندہ کراچی کے سفر سے آ رہا ہے اور ڈرائیور روک بھی نہیں رہا، نماز جا رہی ہے، اس وقت پھر علماء نے لکھا ہے کہ یہ تشبہ بالمصلین کرے گا، یعنی یہ نمازیوں والی وہیں پر سیٹ پر بیٹھے ہوئے وہ ساری ہیت کرے گا، اشارے سے رکوع سجدہ جتنا ممکن ہے یہ کرے گا، لیکن بعد میں اس نماز کو یہ لٹائے گا، بعد میں اس نماز کو کیا کرے گا؟ یہ بندہ لٹائے گا۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔